बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, आज से एक साल पहले जाफ़र काज़मी असिस्टेंट हसन लियारी ने मेरे साथ रब्ता किया और हसन लियारी के साथ मुनाज़रे का चैलेंज दिया। हमने उसके चैलेंज को कबूल किया और हमने कहा कि उन्वान अकायदे राफ़िदिया कुफरिया शिरकियाँ हैं, इस पर बात होगी या फिर 12 इमामों की इमामत के ऊपर बात होगी कि जो तुम्हारा अकीदा है मनसूस मिन अल्लाह मूहा इलैहि, नबियों से अफजल मासूम अनिल खता, तुम उसको मानते हो, उस पर मुनाज़रा होगा। बात तय हो गई, लेकिन इस बात के ऊपर 4-6 महीने लगे। हम ये कह रहे थे कि हम तुम्हारी लाइव स्ट्रीम में नहीं जाएंगे क्योंकि हमें पता है कि तुम हजरत अली रजी अल्लाह तआला को बुलाकर गद्दारी करने वाले हो, हुसैन करीमैन को साथ गद्दारी करने वाले हो, और तुम आज भी अपनी स्ट्रीम में बुलाकर गद्दारी करते हो, आवाज़ बंद कर देते हो, आवाज़ मदम कर देते हो और वीडियो को ख़राब कर देते हो। हम तुम्हारी स्ट्रीम में नहीं आएंगे। 4 महीने तक वो हमें यकीन दिलाते रहे, लेकिन हमें नहीं यकीन आया। फिर उन्होंने हमारे एक दोस्त मौलाना शाहिद अंसारी साहब के साथ रब्ता किया, जो कि यूएसए में होते हैं, उनके साथ बातचीत की गई। फिर उन्होंने मेरे साथ रब्ता किया। हमने फिर उनके साथ ये शर्त रखी कि ये हमारी स्ट्रीम में आएंगे और हम इनको पूरा तहफ़्फ़ुज़ देंगे, पूरी गारंटी देंगे और ये हमारी स्ट्रीम में आकर बात करेंगे। लेकिन उन्होंने ये बात नहीं मानी और हमारे बंदे को इस झांसे में ले लिया कि हम आपको भी बराबर का उसका मॉडरेट बनाएंगे और उसका कंट्रोलर बनाएंगे। 2 अफराद कंट्रोल संभालेंगे, आवाज़ उनके इख्तियार में होगी, वीडियो उनके इख्तियार में होगी, बंद करना चलाना उनके इख्तियार में होगा। एक हमारा बंदा शाहिद अंसारी और दूसरा जाफ़र काज़मी। जब उन्होंने ये वादा किया तो हमारा भाई उनके वादे के अंदर आ गया और उनके झांसे के अंदर आ गया। हमने बहुत समझाया अपने भाईजान को कि ये गद्दार हैं और गद्दारी करते हैं और करेंगे, लेकिन हमारा भाई उनके ऊपर यकीन कर बैठा। बिल आखिर हम अपने भाई के बिहाफ पर ये बात तय कर ली और कल रात 9 बजे हमारा उनके साथ टाइम तय था। 9 बजे के बाद जब हमने उनको कॉलें की, शाहिद अंसारी साहब ने कॉलें की, कई मरतबा कॉल करने के बाद जब उन्होंने कॉल उठाई तो फिर उन्होंने हमें अपनी स्ट्रीम में ले गए। हमें पहले ही यकीन था कि ये हमारी बात चलने नहीं देंगे, लेकिन वो यकीन हमारा मजीद आइनुल यकीन के अंदर बदल गया कि जब हमारा मुनाजरा शुरू होने लगा तो इन्होंने शाहिद अंसारी साहब को साथ लिया और उनको कंट्रोल दिया और उनका माइक खोला। लेकिन जैसे ही मेरी गुफ्तगू शुरू हुई, इन्होंने उनको भी म्यूट कर दिया और उसके बाद आखिर तक उनको म्यूट से खत्म नहीं किया। वो बेचारे मुझसे फोन पे राब्ता करके कह रहे हैं कि उनसे कहो कि शाहिद अंसारी साहब से बात करो, मेरे साथ बात करो, मेरी बात सुनो, मेरा फोन खोलो, लेकिन इन्होंने नहीं खोला। और फिर क्या हुआ कि जब उन्वान हमारा तय था और वो शराइत मैंने अपने भाई अंसारी साहब को, शाहिद अंसारी साहब को लिख कर दी हुई थी, जो उन्होंने जाफ़र काज़मी को पहुंचाई, जाफ़र काज़मी ने हसन लियारी को पहुंचाई, हसन लियारी ने देख ली और उनको तय कर लिया। और फिर उसके बाद इन्होंने कहा, हसन साहब कहते हैं कि मैं बगैर देखे तुम्हारी शराइत को कबूल करता हूँ। भाई अल्लाह के बंदे, अगर शराइत तूने कबूल करनी है तो उन शराइत के ऊपर पहले मुनाजरा लिखा हुआ है और उन शराइत में यह है कि इस मौजू से, शराइत के शुरू में जब उन्वान लिखा हुआ है और उन शराइत में लिखा हुआ है कि मौजू से भागने वाला शिकस्त तस्वर किया जाएगा। तो जब हसन साहब उस मौजू से भाग रहे हैं और अहले बैत का उन्वान तय कर रहे हैं या तौहीद का उन्वान तय कर रहे हैं, तो गोया कि उनकी शिकस्त तो वहीं ही बन गई, क्योंकि वहां लिखा हुआ है जो अपने मौजू से बाहर जाएगा उसकी शिकस्त सबर होगी और उसके लिए वो भागना उसके लिए जायज नहीं होगा। तो जब वो अपने मौजू से भाग रहा था, शिकस्त तो उसकी वहीं हो गई। लेकिन फिर उन्होंने क्या किया, जब उनके अहले बैत वाले मामले को हमने कहा कि तेरे अहले बैत के मामले पर तेरे साथ मुनाजरा करेंगे, लेकिन पहले हमारे साथ अकीदा इमामत पर कर, तो उसने अब ये दूसरा पत्ता छोड़ दिया कि बताओ जी तौहीद ज्यादा अफजल है कि इमामत। फिर मैंने कहा कि अगर तुम यहाँ तौहीद और इमामत की बात कर रहे हो तो ये बताओ कि इमामत ज्यादा अफजल है कि और बीवियों का अहले बैत में होना या ना होना ज्यादा अफजल है। जब इमामत तुम्हारे यहाँ ज्यादा अहम है, तुम उसको छोड़कर अहले बैत की तरफ जा रहे हो, तो तुम इमामत को ऊपर मुनाजरा क्यों नहीं कर रहे? इसी तरह तौहीद को छोड़कर इस उन्वान पे हमारे साथ मुनाजरा करो जो हमारा तुम्हारा तय है।
لیکن اس کی تیاری اس عنوان پہ نہیں تھی، یا وہ سمجھ گیا تھا کہ آج میں بری طریقے سے پھنس چکا ہوں اور آج مجھے بچانے والا کوئی نہیں ہے، تو اس نے ہیلے بہانے شروع کر دیے۔ ایک ہیلا یہ شروع کیا کہ جب ہماری باری آتی تو سرخ رنگ کی پٹی سکرین کے اوپر لے آتا۔ آپ اس کی لائیو سکرین کو دیکھیں، کئی مرتبہ ہم نے کہا کہ اس کو پیچھے ہٹاؤ اور ہمارا چہرہ دیکھو کہ کس طرح چمک رہا ہے، اور اپنی شکلیں دیکھو کس طرح آج بھیگی پڑی ہیں اور کس طرح مرجھا چکی ہیں۔ ہمارے کئی مرتبہ کہنے کے بعد ایک دو مرتبہ ہٹایا، اور اس کے بعد پھر انہوں نے وہ آگے لگا دیا، اور اپنے چینل کے اوپر انہوں نے ہماری آواز کو دبا دیا، آواز کو بند کر دیا، آواز کو ہلکا کر دیا، کبھی آواز کو درمیان سے خراب کر دیا، اور پھر ہمارے ساتھ عقیدہ امامت سے بھاگ کر عقیدہ توحید پر آ رہے تھے۔ بھئی ہم سارے عنوانات پہ تمہارے ساتھ مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ میرا چیلنج ہے قیامت تک، مشرق سے لے کر مغرب تک، شمال سے لے کر جنوب تک، عرب سے عجم تک، اور یورپ سے امریکہ تک، پوری دنیا کی رافضیت کو چیلنج ہے کہ جناب آپ انہی شرائط کے ساتھ اس عنوان پہ ہمارے ساتھ مناظرہ کریں، اور اس کے بعد انہی شرائط کے ساتھ انشاءاللہ العزیز ہم تمہارے ساتھ اللہ کی وحدانیت پر بھی مناظرہ کریں گے، اور ہم بتائیں گے اہل حدیث کا خدا کیسا ہے اور رافضیوں کا خدا کیسا ہے، اہل حدیث کے رب کا تصور کیا ہے اور رافضیوں کے رب کا تصور کیا ہے، اور ہم تمہارے ساتھ مناظرہ کریں گے۔ اہل بیت میں بیویاں شامل ہیں کہ نہیں ہیں؟ کریں گے۔ ہم تمہارے ساتھ جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے اسلام پر مناظرہ کریں گے، لیکن اس کے ساتھ یہ بھی کریں گے کہ تمہارے اصولوں کے مطابق تمہارے 12 امام بھی مسلمان ہیں کہ نہیں ہیں، ہم اس پر بھی مناظرہ کریں گے، اور ہم تمام مناظرے کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہم تمہارے سے آئندہ دھوکہ نہیں کھائیں گے۔ آج کے بعد آپ ہماری سٹریم میں آؤ، کھلے عام دعوت ہے، 24 گھنٹے 24 آور ہر وقت تمہیں دعوت ہے، ہماری سٹریم پر آؤ، ہمارے ساتھ مناظرہ کرو۔ پہلے ہماری ان شرائط کے اوپر عقیدہ امامت پر مناظرہ کرو، اور اس کے بعد ہم اللہ تعالیٰ کی توحید کے بارے میں عقیدہ ربوبیت، عقیدہ رب اور رب تعالیٰ کا تصور جو ہے اہل حدیث میں کیا ہے اور روافض میں کیا ہے، اس پر بھی مناظرہ کریں گے۔ اہل بیت میں نبی علیہ السلام کے ازواج مطہرات شامل ہے کہ نہیں شامل ہے، اس پر بھی مناظرہ کریں گے، اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، عمر فاروق رضی اللہ عنہ، عثمان غنی رضی اللہ عنہ، حیدر کرار رضی اللہ عنہ کے اسلام پر بھی ہم مناظرہ کریں گے، اور ہم ان کا اسلام اور ایمان ثابت کریں گے، لیکن تمہارے اماموں کے بارے میں بھی بات ہوگی۔ پہلے تمہارا عقیدہ امامت چلے گا، اور اس کے بعد تمہاری ساری باتیں چلیں گی۔ ناظرین، ہم اس کا رات والا مناظرہ پیور آڈیو کے ساتھ، صحیح ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ جلد ہی اپنے الوی میڈیا پر اپلوڈ کر رہے ہیں، اور آپ کو اس کو دیکھ کر ان کی خباثت اور ان کی شرارت نظر آ جائے گی۔ آج ان کو پتا چل چکا تھا کہ اہل حدیث کے فرزند کے سامنے آج ان کے دلائل نہیں چلیں گے، اسی وجہ سے انہوں نے ہمارا مائک بھی بند کیا، ہماری آواز بھی مدم کی، ہمارے سامنے ویڈیو کو خراب بھی کیا، لیکن انشاءاللہ ہم ان کا یہ وار نہیں چلنے دیں گے، اور قیامت تک ان کا تعاقب کرتے رہیں گے۔ آپ دیکھتے رہیے گا الوی میڈیا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، اور اہل حق کی فتح آپ کو مبارک ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔